बच्चा गवर्नमेंट की सारी स्कीमों से मुस्तफिद होगा, और नहीं आएगा बच्चा तो इसकी स्कीमें भी हमारी रह जाएगी, और बच्चे में जो मुतवक्की सलाहियत पैदा होना चाहिए बच्चा हमारा उससे भी दूर रहेगा। बच्चे के अंदर जमात के एतबार से मुतवक्की सलाहियतें पैदा होना, ये तमाम असातिज़ा की जिम्मेदारी के साथ साथ माँ बाप की भी जिम्मेदारी है। आज हमारी गलतफहमी ये भी है कि भाई बच्चे को हमने स्कूल में डाल दिया, सारा काम टीचरों का है। ऐसा नहीं है। असातिज़ा इकराम क्या कर रहे क्या नहीं कर रहे, हमारा बच्चा कहाँ तक गया, ये थोड़ा सा हम भी उसका फीडबैक लें। कई मतलब ऐसा होता बच्चा गैर हाजिर रहता, असातिज़ा इकराम फ़ोन भी करते तो वो फ़ोन उठाते नहीं, फ़ोन उठाए तो उसका रिस्पॉन्स नहीं मिलता, या बच्चा अक्सर गैर हाजिर रहता। तो ये सारी चीज़ों को देखना माँ बाप की जिम्मेदारी है। टीचर की जिम्मेदारी उस वक्त में शुरू होगी जब बच्चा कैंपस के अंदर आएगा स्कूल। इसके लिए मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि माँ बाप हम अपनी जिम्मेदारी को, अपने मुकाम को समझे। देखो तरबियत के लिए माओं की जिम्मेदारी को समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हम अपने बच्चे की तरबियत अच्छी करना चाहते, उसको माशरे के अंदर एक अच्छा समाजी, एक अच्छा शहरी बनाना चाहते, एक अच्छा बेटा, एक अच्छा भाई बनाना चाहते, तो हम अपनी तरबियत की जिम्मेदारी को समझें। दुनिया में जितने भी कामयाब इंसान गुजरे उनकी तरक्की के पीछे माओं का, औरतों का हाथ है। चाहे वो माँ की सूरत में, औरत माँ की सूरत में हो, बीवी की सूरत में हो, बहन की सूरत में, बेटी की सूरत में। माओं का बहुत ऊंचा मुकाम है। इसलिए हम अपनी जिम्मेदारी को समझें। चाहे मेरा भाई हो, बेटा हो, भाई हो, उसके अंदर मुतवक्की सलाहियतें पैदा हो, उसके अंदर दुनिया के चैलेंजेस को फेस करने के लिए, उनका मुकाबला करने के लिए उसके अंदर सलाहियत पैदा हो, उसके लिए हम फिक्र करें, हम उसके तरबियत के निज़ाम को कायम करें। आज मेहनत करने वाले तो बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन अब हमारी जिम्मेदारी है कि उस मेहनत के धारे में हम अपने बच्चे को डालें। अगर हमारा बच्चा उस धारे से दूर रहेगा तो फिर हमारी शिकायत कोई मायने नहीं रखती कि हमारे बच्चे को कुछ क्यों नहीं आता। वो बच्चे को तो काफ़ी अच्छा आता, वो तो बच्चा तकरीर करता, वो तो बच्चा 4 लोगों में बातचीत करता, वो तो बच्चा बैंक से पैसे निकालता भी, जमा भी करता, लाता भी, वो बच्चा तो रिजर्वेशन के फॉर्म भरता, उसके अंदर इतनी सलाहियत है, फिर हमारे बच्चे में क्यों नहीं है। तो हम थोड़ा सा अपना मुहासिबा करें कि पिछले कई सालों से हमने हमारे बच्चे की तरबियत के लिए क्या किया। शादी के नाम पे हमारा बच्चा 10-15 दिन गैर हाजिर है, छोटे मोटे प्रोग्राम के नाम पे हमारा बच्चा 10-15 दिन गैर हाजिर है। बताओ हमारे बच्चे में सलाहियतें कैसे पैदा है। तो आज का ये प्रोग्राम जो रखा गया है, खास तौर पर छुट्टियों का इस्तेमाल सही हो, जैसा अभी सर ने बताया, अभी हमारी ईद की थकान, अभी मिलने जुलने वालों का सिलसिला, और अभी जो सिलसिला शादियों का जो शुरू होने वाला है वो काफ़ी लंबा चौड़ा चलेगा। तो ये सारे प्रोग्रामों को करते हुए एक कामयाब माँ की जिम्मेदारी है कि हम अपनी बच्ची की तरबियत से गाफिल ना हो। ठीक है भाई, शादी का प्रोग्राम भी अटेंड करेंगे, मगर हमारे बच्चे को तो कुछ वक्त देंगे। ये नहीं कि छुट्टियां 45 दिन की, 40 दिन की छुट्टियां तो बच्चे से बिल्कुल नहीं। बच्चे ने अगर चौथी का बच्चा 5वीं में जाने वाला है तो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हर साल घर काम दिया जाता है। घर काम की इबादत का किताब छाप के प्रिंट करके दी जाती है। लेकिन अक्सर जगह पे कारगुजारी अक्सर असातिज़ा की ये होती है कि हमारे 30 में से 12 बच्चों ने, 10 बच्चों ने, 8 बच्चों ने घर काम कंप्लीट करके लाए। अब बताओ टीचर तो घर पे आके तो घर काम नहीं कर सकता, आपकी अपनी मजबूरी है। आप अपनी जिम्मेदारी को अगर समझेंगे तो वो घर काम जो दिया जाता वो आगे की क्लासों से जुड़ा हुआ रहता, तो आने वाले क्लास के अंदर जितने भी उसके टॉपिक है वो उसके क्लियर हो सकते हैं। और दूसरी बात आपको ये बताना है, देखिए बच्चों की तरबियत के लिए हमारे अंदर गलतफहमी ये भी होती है कि भाई हम तो पढ़े लिखे नहीं, हम क्या पढ़ाएंगे बच्चे को। तो तरबियत के लिए आपका पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है, बल्कि आपका चौकन्ना होना, मुस्तैद होना और अपने बच्चे की तालीम के ताल्लुक से फिक्रमंद होना ये ज़रूरी है। अनपढ़ माँ है, नहीं पढ़ा सकती, कोई बात नहीं है, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप बच्चों को सिखा सकती है, बता सकती है। सीखने का जो मरहला शुरू होता है वो माँ की गोद से शुरू होता है। ये नहीं कि बच्चा सिर्फ आगे स्कूल में सीखता है, बच्चे का सीखने का मरहला घर से ही शुरू हो जाता है। कि आपकी जो हरकतें हैं, आपकी जो बातचीत करने का तरीका, आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है, उन सारी चीज़ों से बच्चा सीखता है कि बावर्ची खाने में जाने के बाद मुझे क्या मिलेगा, मुझे कुछ और खाने के लिए मिलेगा, अब्बू आएंगे हमारे लिए कुछ चीज़ें लेकर आएंगे, ये सीख होती है। तो ये जो सीखने का मरहला, अगर हम अपने घर की चारदीवारी के माहौल को ऐसा रखें, बच्चे को कदम कदम पर और जो तो रहबरी करते रहे, तो ये बच्चे के अंदर बचपन से 6 साल के बाद तो बच्चा स्कूल में आएगा, और स्कूल में तो बच्चा ऑन सिलेबस पढ़ेगा, लेकिन उससे पहले बहुत सारी सीखने की चीज़ें होती हैं। अभी आपके घर में आप बच्चे के वालिद ने कुछ चीज़ लेकर आ गए, मिसाल के तौर पे आम लेकर, अभी आम का सीज़न है, आप 10-12 आम लेकर आए, 2-3 बहनें हैं, सबको 3 लिए, तो ये देते वक्त भी आप बच्चों को सिखा सकते हैं, बेटे आम कितने हैं, इतने हैं,
हम बहन भाई कितने, हम 3 बहन भाई है और माँ बाप है, एक एक हिस्से में कितने कितने आएंगे। आप यहाँ पर जमा का अमल सिखा सकते हैं, तफसील का अमल सिखा सकते हैं, आप पढ़े लिखे नहीं लेकिन बांटना तो आपको आता है। हाँ? तो ये जो चीजें हैं ये चीजें समझनी थी, इसीलिए आप लोगों को यहाँ पर बुलाकर बार बार आपसे काउंसलिंग कराई जाती है, आपसे बातचीत कराई जाती है और आपको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाया जाता है कि आप अपने शहजादे के ताल्लुक से, आप अपने मुस्तकबिल के ताल्लुक से, आप अपने बच्चों के ताल्लुक से फिक्रमंद। और अभी आप सब देख रहे हैं दुनिया के हालात कैसे चल रहे हैं, अब उसके ऊपर हमको बातचीत नहीं करना है, लेकिन उन सारी चीज़ों को सामने रखकर अगर हम बच्चों के ताल्लुक से आज फिक्रमंद होंगे तो उम्मीद है कि आने वाला ये बच्चा आने वाले दिनों में कामयाब शहरी बनेगा, एक कामयाब माँ बाप का कामयाब बेटा बनेगा। हाँ, तरबियत के लिए अच्छा ये जो चीज़ों का ताल्लुक है ये तरबियत के ताल्लुक से, इसीलिए आपको बार बार यहाँ पर बुलाया जा रहा है। देखिए तालीम के तलबा की जो तालीमी तरक्की में ना माँ का बहुत ज़्यादा रोल है, इसलिए हम इस बात को समझे। अभी आपके सामने कुछ उन्वानात है, उस उन्वानात के ताल्लुक से बातचीत की जाएगी। अभी छोटा बच्चा है, अभी पहली में नहीं आया या पहली में आ गया तो कम ज़्यादा का तस्वुर आप उसको बता सकते हैं, बड़े छोटे का तस्वुर आप उसको बता सकते हैं। आपके घर में बहुत सारी चीज़ें होती है, उन चीज़ों को सामने रख के भैया कितनी कापियाँ हैं, ये 2 कापियाँ, एक हाथ में 2 कापियाँ रखे, एक हाथ में 4 कापियाँ रखे, बड़े ज़्यादा कापियाँ कौन सी है, ये कम और ज़्यादा का तस्वुर है, ये पहली किताब के अंदर बाज़ाब्ता है, लेकिन आप गैर रस्मी तौर पर आप अपने बच्चों को घरों के अंदर ये चीज़ें सिखा सकते हैं। हाँ, ये टेबल काफ़ी बड़ा है, इसके बाजू में छोटा टेबल रखा हुआ है, ये कम लंबा है, ये ज़्यादा लंबा है। ये ख़बरस तैयारी के अंदर पहली में आने वाले बच्चों के लिए तैयारी है। अब उसके जो आप टॉपिक देखेंगे उसके अंदर सारी चीज़ें यही है, ये छोटे बच्चों के लिए है। और उसके अलावा छोटे बच्चों को आप दूसरी भी और चीज़ें लेने देते वक्त कम ज़्यादा के ताल्लुक से, छोटा बड़े के ताल्लुक से, अंदर बाहर के ताल्लुक से, ये चीज़ें आप बच्चे को बता सकते हैं। बच्चा दरवाजे के बाहर बेटे अंदर आ जाओ, बच्चा अंदर आ गया। अभी अंदर और बाहर का तस्वुर, छोटा बच्चा 4 साल का, 5 साल का, 6 साल का, ये अंदर और बाहर का तस्वुर आप उसको प्रैक्टिकल तौर पे जो बताएंगे जिंदगी भर बच्चा याद रखेगा। स्कूल में तो जाने के बाद सीखेगा और स्कूल से पहले ये चीज़ें आप उसको सिखा सकते हैं, अंदर और बाहर, और फिर छोटा और बड़ा, कम और ज़्यादा, और बहुत सारी चीज़ें जो घर के अंदर होती है बांट कर देने की, वो देते वक्त आप छोटी मोटी चीज़ों को गिनती के जरिए से भी आप उसको समझा सकते हैं। अगर बच्चा पहली के अंदर चला गया और पहली जमात का उसका सिलेबस शुरू हो गया, उसको हिंसों की शनाख्त भी आप करा सकते हैं। अगर अनपढ़ भी माँ है, पढ़ी लिखी माँ नहीं भी है, तब भी गिनती तो सबको आती है। अगर आपके पास स्लेट नहीं है, आपके पास बोर्ड नहीं है, तो आसान तरीका इसके अंदर जो लिखा हुआ है कि आप अपनी फर्शी का इस्तेमाल करो। वसाइल की कमी की बुनियाद पर हम अपनी तरक्की को नहीं रोकेंगे। आज हमारे पास क्या होता है, हमारे पास ये नहीं, हमारे पास ये नहीं, हमारे पास ये नहीं। हाँ, कितनी चीज़ें दुनिया के एतबार पर हमारे पास नहीं रहती, पर हम दुनिया के सारे काम करते हैं। बच्चे की तालीम के ताल्लुक से वसाइल का रोना हम क्यों रोते? अभी इसके अंदर जो बताया गया है, अगर आपके घर में मिट्टी है, मिट्टी के जरिए से भी आप अपने बच्चों को हिंसों की शनाख्त करो। बच्चे अक्सर मिट्टी से शौक से खेलते, मिट्टी के अंदर आपने 1 बनाए, 2 बनाए, 3 बनाए और बच्चे को रिपीट करने के लिए लगाए, तो बच्चा वो काम और भी ज्यादा शौक से करता है, क्योंकि अक्सर बच्चे मिट्टी से खेलने का शौक रखते हैं। तो आपका यहाँ पर बच्चे का शौक भी पूरा होगा और स्कूल में आने से पहले कबलस तैयारी भी बच्चे की हो जाएगी, और फिर दूसरी बात बच्चे को घर में सीखने का मौका मिलेगा। इसके लिए हम घर के अंदर ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी सारी चीज़ें बताने के लिए उतना वक्त नहीं यहाँ पर। इसको हमारे घर के अंदर जितनी भी चीज़ें उसका इस्तेमाल, अभी आप रोटी डाल रहे हैं, अभी आपका बच्चा 4वीं 5वीं जमात के अंदर है, तो रोटी के तस्वुर को भी आप बता सकते हैं कि रोटी जो है वो गोल है। अभी गोल का जो तस्वुर है 4वीं 5वीं बच्चे को दायरे की शक्ल में है। अगर थोड़ी सी भी माँ अगर फर्ज करो चलो पढ़ी लिखी है, तो बच्चे की माँ ने जो तो रोटी के 2 टुकड़े कर दिए, एक रोटी के 2 टुकड़े कर दिए और बच्चे को आधे का तस्वुर बताया, आधा किसे कहते हैं, और फिर वो आधे का हिस्सा और आधा कर दिए, उसको पाव का हिस्सा बता दिए। अब बताओ, इसके लिए कोई बहुत ज्यादा तालीम याफ्ता होना जरूरी नहीं है, लेकिन एक बात याद रखो, जो बच्चा प्रैक्टिकल सीखता वो बच्चा अमली तौर पे सीखी हुई चीज बहुत देर पा होती है। ऐसा अगर मैंने आपके सामने लेक्चर दिया किसी एक टॉपिक के ऊपर, वो उतना आपके समझ में नहीं आएगा, लेकिन आपको अमली तौर पे अगर बताया गया है
ये अभी आपने रोटी बनाई, ठीक है, अभी आप बच्चे को प्रैक्टिकल बताओ, ये आपकी रोटी है, अभी आपने क्या करी, ये रोटी के 2 टुकड़े कर दिए, और 2 टुकड़े करने के बाद बच्चों को क्या बताएं, ये उस रोटी का आधा हिस्सा है, उस रोटी का ये आधा हिस्सा है। अब बच्चों को आधा समझ में, आगे चल के ये बच्चों को 1/2 की शक्ल में रियाजी के अंदर है। 1/2 का मतलब क्या है, 2 में से 1, ये रोटी के 2 टुकड़े, 2 में से 1 टुकड़ा आप पूछिए, यानी इसको बोलते हैं कसर की सूरत में 1/2, ये होगा आधा, समझ में आ गया। फिर बाद में आपने क्या करे, आधे रोटी को भी और 2 टुकड़े करें, ये हो गया आपके 2 टुकड़े। एक हिस्सा कहलाएगा पाव, 1/4, इसको रियाजी की जबान में, कसर की जबान में 1/4 कहते हैं, यानी कि 4 में से 1, ये रोटी के आपने 4 टुकड़े करे, इसके 2 हो गए, इसके 2 हो गए, और ये एक आधा आपने एक बच्चे को दिया, बेटे हमने आपको कितना दिए, तो 1/4 दिए, यानी कि एक रोटी के 4 टुकड़े किए गए और 4 टुकड़े में से एक हिस्सा आपको दिया गया। अब ये बच्चे को आप प्रैक्टिकल बताएं, अब बताओ, जब ये प्रैक्टिकल जब बच्चा देखेगा और समझेगा, तो जब यहाँ उस्ताद उसकी दर्स व तदरीस का अमल, जब कसर वाला टॉपिक चलेगा, तो बच्चा बहुत जल्दी उस चीज़ को कैच करेगा, क्योंकि उसको ये चीज़ घर से सीख के तौर पर मिली। तो ये जो चीज़ें हैं, ये प्रैक्टिकल तौर पर आप ऐसी बहुत सारी चीज़ें, आधा पाव कौन है, अच्छा, ये तो आपने रोटी के जरिए से बच्चे को आधा पाव कौन बता दिए। अब उसके अलावा और दूसरी चीज़ों के जरिए से आप उसको आधा पाव कौन बता सकते हैं। अभी आपके घर के अंदर मिसाल के तौर पर मीठे की सूरत में पेड़े आ गए, आधा किलो पाव किलो, वो पेड़ों को आपने बच्चों के, आपके जो भी 1-2 बच्चे हैं उन सबको बिठाए, पेड़े टोटल पहले गिन लिए कितने पेड़े हैं, या कोई बच्चे के हाथ से गिने लगा दिए कि भाई ये टोटल जो तो 12 पेड़े हैं, या 18 पेड़े हैं, या 20 पेड़े हैं। 20 पेड़े में से एक बच्चे को 10 एक तरफ करने लगा, एक बच्चे को 10 एक तरफ करने लगा, तो ये 20 का आधा 10 है, 20 का आधा ये 10 है, इसी को कहते हैं रियाजी की जबान में 1/2। फिर दूसरे बच्चे को यूं करने लगा है कि बेटा वो 10 में की भी और 2 हिस्से करो, और 10 के बच्चे ने क्या करा, एक तरफ 5 रख दिया, एक तरफ 5 रख दिया। अब क्या होगा, यहाँ पर वो आधे के भी आधे हो गए, और वो जो पूरा है टोटल 20 है, वो 20 का जो 5 बना वो पाव हिस्सा बन गया। अब यहाँ पर आपने उसको इतना बता दिया कि बेटे ये कोई एक चीज़ है जिसकी तादाद 20 है, उसका आधा 10 है, और उसका पाव पौन है, उसका पाव जो है तो 5 है। अब अगर बच्चा थोड़ा सा कैच करता है पहले मरहले में, तो आप उसको पौन का तस्वुर भी बता सकते हैं, कि वो पौन का तस्वुर समझने में थोड़ा सा बच्चों को परेशानी जाती है। लेकिन आधा और पाव अच्छे से समझ गया बच्चे के, तो आपने क्या करे, वो आधे में वो पाव के हिस्से को मिला दिए, वो कितने हो गए, वो गए 15। अब बच्चे को आपने यहाँ बता दिए 15 मतलब वो 20 का पौन हिस्सा हो गया, ये 20 का। अभी आपके पास कोई वसाइल नहीं, घर में आए हुई चीज़ों को इस्तेमाल करते करते आप बच्चे को कसर बता रहे। पौन का मतलब क्या, पौन का मतलब होगा 3/4, यानी कि कोई एक चीज़ है उसके 4 हिस्से किए गए, उसमें से 3 हिस्से आपको दिए गए, तो ऊपर है 3 और नीचे है 4। अगर आपने इसको कसर नहीं भी समझा है, सिर्फ आधा पाव पौन समझा दिए, और जब यहाँ पर मौलवी उसको कसर की सूरत में तख्ते सिया पर बताएगा, तो बच्चे का वो जो सीखा हुआ है वो बिल्कुल रिकॉल होगा और वो बच्चा बिल्कुल समझ जाएगा। लेकिन शर्त ये है कि आप वसाइल की मदद से जितना बच्चों को बार बार समझाएंगे, बच्चा उतना ज़्यादा उसको कैप्चर करता जाएगा। अगर आपके छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चों को आप छोटी मोटी हिदायत देते हैं, तो हिदायत बच्चे की समझने की बच्चे के अंदर कितनी सलाहियत है। बेटे इधर आओ, बेटे दफ्तर के अंदर से, आपके बस्ते के अंदर से किताब निकालो, बेटे ये गिलास जाके मट्टी के ऊपर रखो। अबे छोटा बच्चा है, आप उसको हिदायत दे रहे, और बच्चे की समाज की जो महारत है, सुनने की जो सलाहियत है, उसमें कितनी तरक्की हुई, इसको भी आप अपने तौर पर चेक कर सकते हैं। और बच्चे में कुछ कमी ज़्यादा हो तो कि आप उस वक्त में उसको बच्चे को जो दो इस्लाह की सूरत में नई हिदायत दे सकते हैं, छोटी मोटी हिदायत है। मैं आपको 1-2 मिसाल दे, बेटे एक गिलास मट्टी पर रख आओ, लड़की है, अक्सर लड़कियों सब छोटी लड़कियों से घर में छोटे मोटे काम है, बेटे ये दस्तरखान उठा के तय करके रख दो, बेटे दस्तरखान पे का जो कचरा लिया के डस्टबिन में डाल दो। या आप उसको हिदायत दे रहे, और बाद में इस बात को गौर कर रहे कि बच्चा हिदायत के मुताबिक पूरा काम करता है, इसका मतलब बच्चे की सुनने की जो महारत है वो तरक्की करी। दूसरी शक्ल इसके अंदर ये कि अगर आपने हिदायत दी, बच्चे के समझ में नहीं आया, तो 2 बातें हैं, एक तो बच्चे की सुनने की सलाहियत में कमी है, या फिर बच्चे की समझ में नहीं आ रहा आपका बोला हुआ, या तो आपके बोलने में कुछ मिस्टेक है, या आपकी ज़बान बराबर नहीं है। ज़बान बराबर नहीं का मतलब आपके अल्फाज बच्चा समझ नहीं पा रहा, या फिर बच्चे के अंदर समझने की उतनी सलाहियत, अभी महारत नहीं पैदा हुई, बच्चे में उतनी सलाहियत वो फ़रोग नहीं पाए। तो अभी आपने धीरे धीरे ये चीज़ों को देखना चाहिए। हाँ, देखने की सलाहियत है, बच्चे से पूछे बेटे वो क्या रखा हुआ है,
اگر بچہ بالکل آپ نے جو چیز کو پوچھے وہ دیکھ کر بتاتا ہے کہ وہ یہ ہے وہ یہ ہے وہ یہ ہے، اس کا مطلب بچے کی دیکھنے کی جو صلاحیت ہے جس میں بصارت کہتے ہیں وہ ماشاءاللہ کافی اچھی ہے۔ چلنے پھرنے کی بات ہے، بیٹے یہاں سے جا کے وہ چیز لے کر آؤ، بچہ چلتا دوڑتا ہے۔ ابھی چھوٹی موٹی چیزوں کو آپ اپنے گھر میں اپنی سطح پر چیک کر رہے ہیں، کوئی ٹیوٹر نہیں، کوئی ٹیوشن نہیں، آپ کا اپنا خود کا بچہ ہے۔ اب بتاؤ، ایک ہم نے ٹیوشن لگایا تو ٹیوشن والا اتنے درس سے نہیں پڑھائے گا جتنا درس سے آپ پڑھائیں گے اپنے بچے، اور بچے کی صلاحیت کو سامنے رکھ کے پڑھائیں گے۔ اب اسکولوں میں کیا ہوتا ہے، اسکول میں تو گاڑی آن سلیبس چلتی ہے کہ آج میں ایک ٹاپک پڑھا رہا ہوں، اب وہ ٹاپک ہے فرض کرو تقسیم والا، لیکن وہ بچے کو جمع نہیں آتی، وہ بچے کو ضرب نہیں آتی، وہ بچے کو تفریق نہیں آتی، تو میں تو پیچھے نہیں جاؤں گا، میں تو آن سلیبس چلوں گا، میں تقسیم پڑھاؤں گا۔ لیکن وہی ٹاپک اگر آپ اپنے بچے کو پڑھا رہے ہیں اور آپ کو تقسیم والا عمل آتا ہے، آپ تقسیم پڑھا رہے ہیں، آپ نے لکھ لیا میں نے بچے کو تقسیم پڑھائی لیکن بچے کو تقسیم کا سوال کرنے نہیں آیا، تو پھر آپ پتہ کریں بچے کو جمع بھی آتی ہے نہیں آتی، آپ ایک سیڑھی نیچے اترے، آپ بچے کو تفریق سکھائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ بچے کو تقسیم نہیں آ رہی، اس کا مطلب بچہ اس سے پہلے کی سیڑھی پار نہیں کر سکا، بچے نے جمع کے عمل پہ مہارت نہیں پائی، بچے نے تفریق کے عمل پہ مہارت نہیں پائی، اس لیے اس کو تقسیم سمجھ میں نہیں آئی۔ تو پھر اب ہم کیا کریں گے، وہ ٹیوشن والا، وہ بیچارہ معلم جو اسکول میں پڑھا رہا، وہ تو اس کے پاس 30-32 بچے ہوتے ہیں، وہ تو پھر آن سلیبس چلے گا۔ اور پھر اب الحمدللہ کافی اسکولوں کے اندر کمزور بچوں کی نشاندہی کر کے الگ سے اردو بھی پڑھایا جا رہا ہے، لیکن اس میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے۔ ایک کلاس میں 32 بچے، 32 میں سے مثال کے طور پہ 10 بچے جن کو جمع اور تفریق بھی نہیں آ رہی 5ویں جماعت میں، تب وہ بیچارہ معلم کیا کرے گا، وہ 10 بچوں کو الگ سے نکالے گا اور پھر ان کو الگ ٹائم دے گا۔ لیکن چونکہ بات سمجھ میں یہ آتی ہے 32 بچوں میں اس کے سامنے دوسرے 22 بچے بھی بیٹھے ہوئے، وہ 22 بچوں کو بھی اس کو دیکھنا ہے، تو اتنا وقت وہ اتنا انصاف نہیں کر پائے گا بچوں کے ساتھ۔ یہاں پر اب ہماری تھوڑی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ ہمارا بچہ وہ دھارے میں 22 بچوں کے دھارے میں شامل ہو جائے، اس لیے ہم تھوڑی سی محنت اپنے گھروں پر بھی کریں۔ گھروں پر ہماری بچی کی محنت، امید ہے وہ 22 بچوں کے دھارے میں ہمارا بچہ شامل ہوگا، اس لیے آپ کو بار بار آپ کی ذمہ داریوں کا یہاں پر احساس دلایا جا رہا۔ جماعت بندی ایک ہے، اب جماعت بندی کے اندر جس کو انگلش میں کہتے ہیں کلاسیفیکیشن، کہ جماعت بندی کے اندر مختلف الگ الگ آپ نے چیزیں رکھی ہے، اور جیسے کہ میں نے یہاں پر یہ پین رکھا، اس کے اندر لال پین بھی ہے، نیلا پین بھی ہے، کالا پین بھی ہے، اور جو ہے تو پنک کلر کا بھی پین ہے۔ ابھی آپ نے بچے کو ہدایت کی ہے، بیٹے اس میں جتنے نیلے پین ہیں وہ الگ کرو، جتنے لال پین ہیں وہ الگ کرو، جتنے پنک کلر کے پین ہیں وہ الگ کرو۔ اب بچے نے برابر آپ کی ہدایت کو سنا اور اس میں پورے نیلے پین الگ کیا، آپ بولے دیکھو امی ہم نے پورے نیلے پین الگ کر دیے، مطلب بچے کے اندر درجہ بندی کی صلاحیت بڑھ رہی ہے۔ ابھی آپ دکانوں پر کوئی چیز خریدنے کے لیے جاتے ہیں، ساتھ میں بچہ ہے تو خریدی کرتے کرتے بھی آپ بچوں کو بہت ساری چیز سکھا سکتے ہیں، بچوں کو کلروں سے وہاں پر واقفیت کرا سکتے ہیں، الگ الگ چیزوں کی درجہ بندی وہاں پر بھی آپ موٹے موٹے انداز میں بچے کو سمجھا سکتے ہیں۔ تو یہ جماعت بندی والا عمل ہے، آپ اپنے گھروں کے اندر بھی بچوں کو سہولت سے یہ چیز بتا سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد دیکھیے آپ کے گھروں کے اندر باورچی خانے کے اندر ماچس کی تیلی ہوتی ہے، ماچس کی جو ڈبی ہوتی ہے اس کے اندر 50 تیلیاں ہوتی ہیں۔ ابھی دیکھیے تیسری جماعت کے بعد بچے کو داہی کا تصور ہے، داہی کہتے ہیں 10 کے ایک بنڈل کو، ایک دائی یعنی 10 کا ایک بنڈل۔ ابھی آپ گھر کے اندر سہولت کے ساتھ وہ ماچس کی تیلی، وہ کوئی چیز مہنگی نہیں ہے اور گھر کے اندر آپ کو الگ سے نہیں لانا ہے، بلکہ آلریڈی گھر کے اندر اپنے باورچی خانے کی ایک ضرورت کی چیز ہے ماچس۔ اب وہ ماچس کی تیلیوں کے ذریعے سے آپ اپنے بچوں کو ایک بہت بڑا پروسیس سمجھا سکتے ہیں۔ ہاں کیا کرے آپ نے، وہ ماچس کی تیلیوں کو نکالے، آپ کے بچے کو پکا کے سامنے بٹھائے اور اتنا بولے بیٹے یہ ماچس کی تیلیوں کے تھوڑے سے 10 کے بنڈل الگ سے بنا دو۔ آپ کیا کرے گا بچہ، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 گنا اور 10 کا بنڈل بنایا، لو امی ہم نے 10 کا بنڈل بنا دیا، بیٹا دوسرا اور 10 کا بنڈل بناؤ، اس میں کتنے بنڈل بنے 10 کے، کتنے بن گئے 50 کلو میں 5 10 کے بنڈل بن گئے۔ اب یہاں پر آپ بتائیں گے بیٹے ایک 10 کا بنڈل ایک دہائی ہے، ایک 10 کا بنڈل ایک دہائی ہے، اور 5 بنڈل 5 دہائی ہے۔ ہم جو 50 لکھتے ہیں نا 50، جس میں ایک اکائی کا ہوتا ہے ایک دہائی کا ہوتا ہے، جو دہائی میں جو 5 ہے وہ 5 یہی ہے جس کا مطلب ہوتا ہے 50 کا۔ یہ ایک بار میں سمجھ میں نہیں آیا، 2 بار میں سمجھ نہیں آیا، لیکن آپ پریکٹیکل میں جب بار بار بچے کو بتائیں گے تو امید ہے آپ کا بچہ وہ چیز کو اچھے سے سمجھ جائے گا۔ اور اگر آپ کا بچہ دہائی کے تصور کو سمجھ گیا، دہائی کے بچے کے تصور کو سمجھ گیا، تو 2 ماچس کی تیلیاں لے کر آؤ، 50 کی تیلیاں ہوتی ہے، اس میں 10 کے 5 بنڈل بن گئے، اس میں 10 کے 5 بنڈل بن گئے، ٹوٹل 10 بنڈل بن گئے، اب وہ ہو گئی 100 تیلیاں۔
आपने क्या किया, वो पूरी के पूरे 100 तीलियों को मिलाए और उसको एक रबर लगा के उसका एक बंडल बना दिए। अब उसको हम ये बता रहे बेटे ये कितनी तीलियां हैं, द द द द द बच्चा उंगली पे गिनेगा, या जैसी कि बच्ची की अपनी सलाहियत है वो सलाह से गिना, ये झट से कापी पेन लेके आएगा और 10 की जमा करेगा और आपको बताएगा ये पूरी 100 तीलियां। अभी आप उसको यहाँ पर जब भी उसी वक्त में बेटे 100 का मतलब होता है सैकड़ा, 100 का मतलब होता है सैकड़ा। अब वो सैकड़े के तस्वुर को अगर बच्चा प्रैक्टिकल तौर पे समझ जाएगा तो यही मरहले में जब बच्चा क्लास के अंदर सीखेगा तो बहुत आसानी होगी। इकाई, दाई, सैकड़ा, ये काफी क्लास में बच्चे समझ नहीं पाते। वसाइल का इस्तेमाल करने के बाद कुछ चीजें बच्चों के समझ में आ जाती और आप अपने घर के अंदर वसाइल का इस्तेमाल करते हुए चीजें समझा सकते हैं। इसके लिए आपको अलग से बाहर जाने की जरूरत नहीं, बहुत ज्यादा खर्च करने का तो रुपया का भी आपका मामला नहीं। जो चीजें घर में है उन्हीं का इस्तेमाल करते हुए आपको अपने बच्चों की दर्स और तदरीस के अमल को आगे बढ़ाना है। अभी आप तमाम के घरों में अपने कैलेंडर है, कैलेंडर एक ऐसी चीज है, अगर आप इसमें जो पढ़े लिखे जो थोड़ा बहुत भी जानते होंगे, 5वीं का स्कॉलरशिप और 8वीं की स्कॉलरशिप में कैलेंडर के ऊपर बाज़ाब्ता टॉपिक है। दोनों 8वीं और ये भी नवोदय का जो आजकल में इम्तिहान होने वाला है, जो 5वीं के बच्चे इम्तिहान देने वाले, 6ठी के बच्चे इम्तिहान दे रहे हैं, 5वीं बच्चे इम्तिहान देने वाले, उसके अंदर बाज़ाब्ता 7-7, 8-8 मार्क के क्वेश्चन होते हैं कैलेंडर के ऊपर। हाँ, अभी आप बच्चे को कैलेंडर को सामने रखकर भी बहुत सारी चीजें सिखा सकते हैं। हफ्ते के 7 दिन आपने बार बताया बच्चों, कैलेंडर घरों में सबके पड़ा हुआ है, अलग से आपको खर्च करने की जरूरत नहीं, अलग से बुलाने की। हफ्ते के 7 दिन बच्चे ने पहले एक मरतबा में गिन लिया, देख लिया कितने दिन है, 7 दिन है। कौन सा महीना चल रहा बेटा, ये मार्च का महीना चल रहा, मार्च के महीने में दिन कितने हैं बताओ, बच्चे ने गिन के बता दिया आपको 31 है। बाद में उसको अप्रैल के महीने गिनने लगा, अप्रैल में 30 दिन है। इस तरह पूरे कैलेंडर को आपने बच्चों को बार बार बताए तो कैलेंडर के जरिए से बहुत सारी चीजें आप बच्चे को सिखा सकते हैं। एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं, एक महीने में कितने दिन होते हैं, एक साल में कितने दिन होते हैं। अब ये बच्चा आपके जरिए से जो सीखेगा वो पायदार रहेगा और मजबूत रहेगा। क्यों? क्योंकि आप बार उसको कवर करा रहे हैं। और आप अपने बच्चे को जब वक्त देंगे ना तो बिल्कुल मुतवज्जे होकर और बच्चे को सामने चेक करते हुए वक्त देंगे, क्योंकि आपका अपना अकेला बच्चा है। तो ये कैलेंडर को सामने रख के आप बहुत सारी चीजों को आप बता सकते हैं। अभी घर में आपकी मुख्तलिफ चीजें होती है जिसमें आप जो है तो मुख्तलिफ जो है तो तस्वुरात, जिसको आकार कहते हैं मराठी में, उसके तस्वुर को आप बता सकते हैं। अभी आपके घर में खिड़की है, ये वाली खिड़की है, अब ये खिड़की को सामने रख के भी आप बच्चे की दर्स व तदरीस का अमल कर सकते हैं। ये खिड़की कैसी है, ये 4 कोने खिड़की को, 4 कोने वाली शक्ल को क्या कहते हैं, अभी आप उसको बताइए। अगर आपको नहीं मालूम है, थोड़ा सा अगर आप किताब देखिए तो आपके भी समझ में आ जाता है। 4 कोने वाली शक्ल को ज़ुरबतुल अज़ला कहते हैं। फिर 4 कोने के अंदर भी अलग अलग किस्में हैं, जिसके चारों ज़िले बराबर है उसको मुरब्बा कहते हैं। अब ये जो शक्ल है इसके 4 ज़िले बराबर नहीं है, इसको मुस्ततिल कहते हैं। अब ये टॉपिक आगे चल के बच्चे के बहुत सहूलत से समझ में आ सकता है। जैसे मैंने शुरू में बताया आपको रोटी के ताल्लुक से, इसी के साथ रोटी का भी हिस्सा है जिसको दायरा कहते हैं। आगे दायरे के आगे के नए टॉपिक्स है, लेकिन पहले दायरे का तस्वुर बच्चे के अच्छे से समझ में आ गया तो उम्मीद है फिर उसके अंदर का जो जितनी चीजें निस्कुतर है, फुतर है, दायरे का मरकज है, अंदरून है, दायरे का बैरून है, ये सारी चीजें बच्चा समझेगा। अभी बच्चे को दायरे का तस्वुर ही नहीं मालूम तो आगे किसी चीजें कैसे समझ में आएगा। लेकिन मोटी मोटी चीजें आपने बच्चे को समझा दिए तो वो बच्चा स्कूल में आने से पहले, जमात में आने से पहले सीख कर मदरसे में आएगा, सीख कर स्कूल के अंदर आएगा। दायरा है, मुरब्बा है, मुसल्लस है और जाविया। जाविया के अंदर क्या, जाविया किसे कहते हैं, कोने वाली चीज को जहाँ पर पलटता है इसको जो जाविया कहते हैं। ये जो है इसको जाविया कहा जाता है। या आप अपने हाथ के इशारे से ऐसा भी बता सकते हैं, इसको ये जो बन रहा है यहाँ पर ये जाविया बन रहा है। अब बच्चे को भी आप हाथ ऐसा करने लगा, ये हाथ सीधा करा, ये बच्चे टेढ़ा कर बेटे यहाँ पर क्या बन गया, ये जाविया बन गया। अब ये प्रैक्टिकल में जो तौर पे जो बच्चा सीख रहा है, उम्मीद है वो बहुत ज्यादा बच्चे का मजबूत होगा, वरना बहुत सारे बच्चे जाविये को समझ नहीं पाते। अभी आपके घर में कोई चीजें अगर आ गई खाने पीने की, अब उमूमी तौर पे आम आते हैं, फ्रूट के अंदर बहुत सारी चीजें आती है, ये रमजान तो गुजर के माशाल्लाह, बहुत सारी जो चीजें आती है, वो चीजों को बांटते हुए भी आप अपने बच्चों को बहुत सारी दर्स व तदरीस के अमल को कामयाब तौर पे अंजाम दे सकते हैं। मिसाल के तौर पे तकसीम का जो तस्वुर है, अभी आपके पास कोई चीजें 10-12 चीजें आ गई, 2 बहन भाई है, बेटे आप इसमें से आधे आधे ले लो, बांट लो। अभी आधे आधे बांटना क्या, ये तकसीम का अमल है। 8 आम थे, 2 बहन भाई है, दोनों ने 4-4 ले लिए। मिसाल के तौर पे अगर उसके वालिद साहब ने ऐसे आमला है जिसका अदद 9 है, तो एक और तस्वुर आप यहाँ पे बता सकते, बेटे तुमने 4 ले लिए, तुमने 4 लिए, कितना बचा है, एक बाकी बचा, तो इसको बाकी कहते हैं।
دو بچوں نے 9 آم تقسیم کیے، اس میں سے دونوں کو 4 آ گئے، ایک آم باقی رہا. یہ باقی کا تصور تقسیم کا جب مرحلہ بچہ کرے گا اس کے اچھے سے سمجھ میں آئے گا. اس طرح بہت ساری چیزیں ہیں جس کو آپ اپنے بچے کو جمع ہے، ضرب ہے، تقسیم ہے، خاص طور پہ چھوٹے بچوں کو آپ جمع کا عمل بہت ساری چیزوں کے وسائل کی مدد سے آپ اپنی سطح پر کرا سکتے ہیں. آدھے پاؤنڈ کے بارے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا. اب اس کے بعد ہے اندازہ کرنا. یہ اندازہ کسے کہتے ہیں؟ آپ نے بچے کے یہاں سے کوئی چیز منگایا، بیٹے پانی لے کر آؤ. اب بچے نے پانی کتنا لایا؟ اندازے سے گلاس بھر کے لایا. شدت سے پیاس لگی تھی آپ کو، تو ہم یہ چاہتے کہ بچہ گلاس بھر کے پانی لے کے آئے. آپ باہر سے گھر میں اندر آئے تو پانی کی کافی آپ کو پیاس لگی. گھر میں بیٹھا ہوا اور پانی کا گلاس منگاتا ہے تو اس وقت مطلب بیٹا آدھا گلاس پانی لے کر آؤ. کیوں آدھا گلاس؟ گھر میں بیٹھے ہم کو پیاس کی شدت کی. لیکن اگر باہر سے کوئی اندر آدمی آیا، اب بچے نے اندازہ لگایا کہ ابو کو پیاس کافی شدت سے لگی ہے، ان کو گلاس بھر کے پانی دینا چاہیے. اس کے بعد ہوتی ہے گھڑی کا دیکھنا. ہر گھر کے اندر گھڑی ہوتی ہے. گھڑی کے اندر ہم اوقات کو دیکھتے ہیں. تو گھڑی کے اوقات دیکھتے ہوئے بھی آپ بہت ساری چیزوں کو بچوں کو سکھا سکتے ہیں. گھڑی کے اندر وقت کتنے بج کر کتنے منٹ ہو رہے. گھڑی کے اندر 2 قسم کی گھڑیاں ہوتی ہیں. اگر آپ وہ نہیں بھی بتا سکتے تو چلو بچہ جماعت میں آنے کے بعد سیکھ لے گا. ایک ہوتا ہے ریلوے ٹائم، ایک ہوتا ہے سادہ ٹائم. ہماری جو گھڑی ہوتی ہے اس کے اندر 12 بجے والا ٹائم سسٹم ہوتا ہے. لیکن آپ کبھی ریلوے اسٹیشن پر جائیں گے تو وہاں پر ریلوے ٹائم ہوتا ہے، اس کے اندر 13 بھی بجتے، 14 بھی بجتے، 15 بھی بجتے. تو آپ اگر بتا سکتے ہیں، تھوڑے بہت آپ کے اندر تعلیمی صلاحیت ہے تو آپ بتائیے. نہیں بھی بتا سکتے تو کم سے کم آپ نے 12 بجے تک کا بھی دن کا وقت اور رات کا وقت، جس کو دن والے کو اے ایم کہتے ہیں اور دوپہر کے 12 بجے کے بعد والے کو پی ایم کہتے ہیں. یہ موٹی موٹی چیزیں آپ نے بتا دیے. تو گھڑی والا عمل یہ بچہ امید ہے گھڑی والے مرحلے کو بھی بچہ سیکھ سکتا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں جتنی چیزیں میں نے آپ کو بتایا یہ اس میں سے بہت ساری چیزیں بچے کے آگے کمپیٹیٹیو ایگزام میں کام آنے والی چیزیں، جس میں کیلنڈر ہے، گھڑی ہے، آدھا پاؤں ہے، تصورات، جتنی بھی تصورات ہے، مربع ہے، مثلث ہے، دائرہ ہے، یہ ساری چیزوں کا تعلق بچے کو آگے کی جماعتوں سے جڑا ہوا ہے. اسی لیے بھی شاسن بار بار اس بات کی محنت کر رہا ہے اور بہت سارے ادارے ایسے بیچارے جو اپنے سرپرست حضرات کو بار بار بلا کر اس بات کی فکر دلا رہے کہ ہمارے بچے میں متوقع صلاحیتیں پیدا ہونے میں ان کی ماؤں کا رول بھی ادا ہو. کیونکہ لازمی بات ہے بچہ اسکول میں جو وقت گزارتا وہ مشکل سے 5 گھنٹے، 5.5 گھنٹے، 6 گھنٹے گزارتا. زیادہ وقت تو بچہ آپ کے پاس رہتا. آپ کی ایک ذمہ داری یہ بھی کہ اپنے بچوں کی اوقات کی بھی نگرانی کرے کہ بچہ کہاں جا رہا، کدھر جا رہا. نماز کے لیے گا تو کتنی دیر گا. کھیلنے کے لیے بھی منع نہیں، بچہ کھیلنا بھی اچھی چاہیے. جسمانی صحت کے لیے بچوں کھیل بھی ضروری ہے، لیکن کھیل کے اندر بھی اعتدال ہے. یعنی کہ بچہ جو صبح سے گیا 8 بجے سے تو ظہر کی نماز تک بچہ کھیل رہا، یہ بچے کے لیے نقصان نہیں. یہ چیزوں کو ہم تھوڑا سا اگر بچے کے اوقات کی نگرانی کریں گے اور تھوڑا سا اس کے سلیبس کو دیکھتے رہیں گے، بیاج اسکول میں آپ کو کیا پڑھائے، کیا نہیں پڑھائے، آپ نے گھر کام آج کل کیے نہیں کیے، یہ ساری چیزوں کو دیکھنا ایک کامیاب ماں کی ذمہ داری ہے. جیسا میں نے آپ کو شروع میں بتایا، ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، چاہے ماں کی شکل میں ہو، چاہے بیوی کی شکل میں، چاہے بیٹی کی شکل میں، چاہے بہن کی شکل میں. کتنی ایسی بہن ہیں جنہوں نے اپنے بھائیوں کے اوپر محنت کی اور ان کو کامیاب شہری بنائے. کتنے ایسے ڈاکٹرز آپ کو ملیں گے، کتنے ایسے آپ کو کلیکٹرز ملیں گے جن کی کامیابی کے پیچھے ان کی بہنوں کا ہاتھ ہے، ماؤں کا ہاتھ ہے، بیویوں کا ہاتھ ہے. کیا بات ہے کہ انہوں نے سمجھائش کی، محنت کی، تھوڑا سا ان کی رخ کو صحیح کیا. کچھ مائیں تو ایسی بھی تو جو بعد آپ بچوں کی کاؤنسلنگ کرتی ہے، بیٹے تم کیا کرنا چاہتے ہو. ایک بچے کے اندر میڈیکل کی صلاحیت ہے لیکن وہ بچے کو ماں باپ چاہتے ہیں ہمارا بچہ کلیکٹر بنے، جبکہ اس کا کوئی اس کے اندر انٹرسٹ نہیں ہے، بچے کا کوئی شوق نہیں. لیکن وہ کامیاب ماں نے بچے کی کاؤنسلنگ کی، اس کو بار بار پوچھی اور اپنی جو ساتھ کی پڑھی لکھی لیڈیز تھی ان سے تھوڑا رائے مشورہ کیا اور پھر بچے کو برابر اس کی فیلڈ کو چینج کیا اور بچے کو میڈیکل لائن میں ڈالا. یا بچے کے اندر شوق تھا، یو پی ایس سی کا امتحان دینا چاہتا تھا، کمپیٹیٹیو ایگزام دینا چاہتا تھا، لیکن ماں باپ کی خواہش تھی ہمارا بچہ ڈاکٹر بنے. تو یہ بچے کے اوپر تھوپنا ہو گیا کہ بچہ چاہتا کچھ اور ہے اور ماں باپ کی چاہت کچھ اور ہے. ماں باپ کی چاہت بچے کی ترقی کا ذریعہ نہیں بن سکتی. بچے کی ترقی اسی وقت میں ہوگی جب ماں باپ اپنی چاہت کو بچے کی چاہت کے ساتھ ملائے کہ ہمارا بچہ کیا بننا چاہتا ہے. اگر ہمارا بچہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے اور بچے کے اندر شوق ہے اور بچے کے اندر اتنی صلاحیت ہے تو ہم اس کو اسی انداز میں پش کریں، اس کو سپورٹ کریں، اس کے اوپر ہم اپنی پسند نہ تھوپیں. بچے کے اندر صلاحیتیں فروغ پڑے، بچے کی صلاحیتیں پروان چڑھے، اس کے لیے ماں باپ نے صرف پڑھانا نہیں ہے
بلکہ تھوڑا سا بچے کی ذہن سازی بھی کرنا ہے کہ بچے کا رخ کدھر ہے، بچے کا ذہن کدھر ہے. اور اس کے علاوہ دیکھیے آج کے حالات کی ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ ہم اپنے بچوں کی اوقات کی نگرانی کے ساتھ ساتھ ان کے دوستوں کی بھی نگرانی کریں. وہ ہمارا بچہ کیسے دوستوں کے ساتھ رہتا ہے. اگر ہم اپنے بچے کی ترقی چاہتے، ہم اپنے بچے کے اندر صلاحیتیں پیدا کرنا چاہتے، تو آج کے ماحول کو سامنے رکھ کر ہم اپنے بچوں کے دوستوں کی کو بھی دیکھیں کہ بچہ کس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے. ورنہ ہم آپ گھر میں بھی خوب محنت کر رہے، اسکول میں بھی خوب محنت کر رہے، لیکن بچے کا اٹھنا بیٹھنا غلط دوستوں کے ساتھ ہے، تو بتاؤ بچے کی ترقی رکے گی نہیں رکے گی. آپ تو اپنے بچے کو سمجھ رہے، بچے کو یہ بھی آئے گا یہ بھی آئے گا، لیکن بچے کے صحبت غلط دوستوں کے ساتھ، ایسے بچوں کے ساتھ ہے جس کا پڑھنے لکھنے سے کوئی لینا دینا نہیں، تو اب یہاں پر بچے کا نقصان ہو سکتا ہے. اسی طرح اگر آپ بازار سے کچھ چیز لے کر آتے ہیں، خرید کر لے کر آتے ہیں، تو اس کے اوپر MRP ہوتی ہے، اس کی جو قیمت بولتے ہیں، اس کو میکسیمم ریٹیل پرائز جس کو کہا جاتا ہے، وہ قیمت اگر بچہ چوتھی کا پانچویں کا بچہ ہے تو تھوڑا سا اس کی قیمت دیکھنے لگاؤ بچے کو. اس کے اوپر ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے، اس کے اوپر مینوفیکچرنگ ڈیٹ ہوتی ہے. خاص طور پہ میڈیکل کے جب سامان لے کر آتے ہیں، ہم دوائی گولی لا رکھتے ہیں، اس وقت ہم اپنے بچوں کو یہ چیزوں کی سکھائے. بیٹے آپ نے دوائی لے کر آئی یا تم نے خود لے کر آیا دوائی، تو بچے کو دیکھنے لگاؤ، بیٹے اس پہ ذرا مینوفیکچرنگ ڈیٹ کیا ہے دیکھو، یہ گولی کب بنی ہے. اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے EXP ایکسپائری ڈیٹ، اور ایک ہوتا ہے MFG مینوفیکچرنگ ڈیٹ. اب یہ کاروباری ذہن بھی بچے کا ہونا چاہیے اور بچے کی باہر کی معلومات بھی ملے. ورنہ کئی میڈیکلوں پر ایسا بھی ہوتا ہے، دوا گولی دیتی ہے وہ گولی کی ایکسپائری والی. ابھی آج چل رہا 2023، وہ گولی کے اوپر ایکسپائری ڈیٹ لکھی تھی 2022. اب وہ گولی ایکسپائرڈ ہو گیا، وہ گولی سے کھانے کا آپ کو نقصان ہوگا اور وہ آپ نے لے کر آ گئے. تو آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ جو باہر کی چیزیں لے کر آئے تو ان چیزوں کو چیک کریں اور اپنے بچوں کو بھی اس کی عادت ڈلوائیں کہ بیٹے یہ چیزیں دیکھتے جاؤ. کئی دکانوں پر کاروباری علم کے اندر یہ چیز آتی ہے، کئی دکانوں پر ڈسکاؤنٹ ملتا ہے. آپ دکان کے اوپر گئے کچھ چیزیں لینے کے لیے، ایک چیز آپ نے خریدی 125 روپے کی، اس کے اوپر لکھا ہوتا 10% ڈسکاؤنٹ. اب 10% کیا ہے، ڈسکاؤنٹ کس کو کہتے، یہ چیزیں اگر آپ کے سمجھ میں اگر آ گئی ہے تو آپ اپنے بچے کو اسی وقت سکھا سکتے ہیں. 10% کیا ہوتا ہے، 100 کا 10واں حصہ، اس کو 10% کہتے ہیں. تو یہ ڈسکاؤنٹ کس کو کہتے ہیں، ڈسکاؤنٹ کہتے ہیں چھوٹ کو، کہ بھی آپ ہمارے پاس سے اگر یہ جو گلاب کے پھول ہے، اگر آپ ہمارے پاس سے 100 عدد لیں گے تو ہم اس کے اوپر آپ کو 10 پھول ایکسٹرا دیں گے، یعنی کہ آپ کو چھوٹ ہو گئی. یا یہ قیمت 100 روپے کے اگر آپ پھول لیں گے تو ہم آپ سے 90 روپے چارج کریں گے، مطلب آپ کو 10 روپے کے ہم یہاں پر چھوٹ دیں گے. یہ چوتھی پانچویں کی ریاضی میں بچوں کو ہے، تو چھوٹ کسے کہتے ہیں. تو یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ گاہے موقع کی مناسبت سے آپ اپنے بچے کو، دکان پہ جا رہے تو بھی درس و تدریس کا عمل کر رہے، آپ اپنے باورچی خانے میں بیٹھے تو بھی درس و تدریس کا عمل کر رہے، گھر کے اندر کوئی چیز آپ نے لے کر آئے اس وقت بھی آپ درس و تدریس کا عمل کر رہے. جیسا میں نے آپ کو بتایا، کھڑکی ہے، دروازہ ہے، گھر کے اندر نئی نئی چیزیں ہیں، گول والی چیزیں ہیں، چوکور کی چیزیں ہیں یا تکونی کی چیزیں ہیں، ایسی چیزیں جس کے اندر 3 کونے ہوتے ہیں. یہ دیکھیے اس کو مثلث کہتے ہیں. ابھی آپ نے موٹی موٹی چیزیں اگر آپ اپنے بچے کو بتا دیے تو جو مضمون ریاضی جس کو اکثر لوگ خشک مضمون کہتے ہیں، سوکھا مضمون، مشکل مضمون کہتے ہیں، اور اس کے تعلق سے بچے اکثر جماعتوں میں ریاضی میں پیچھے ہوتے ہیں. تو اس کی پیچھے ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ان کی بنیادیں کمزور ہوتی ہیں. اگر تھوڑی سی بچے کی بنیاد مضبوط کرائی جائے، اس کو بنیادی چیزیں اچھے سے سکھائی جائے، تو امید ہے یہی بچہ دوسرے مضامین پڑھنے سے پہلے ریاضی میں اپنے شوق کو بتائے گا کہ مجھے ریاضی پڑھنا ہے. کیوں؟ کیونکہ بچے کو اس کی بنیادی چیزیں آتی ہیں. اگر بچے کو جمع ضرب نہیں آتا تو بچہ تقسیم کے عمل کو ڈرتا، اگر کرتا بھی استاد نے سختی کے ساتھ ڈیل کرا بچے کو تو بچہ اس کا دیکھ کے بچہ تقسیم کا عمل بتا دیتا. اب بتاؤ وہ بچہ نقل کر کے کرے گا تو بچہ آگے ترقی کیسے کر پائے گا. اس کو تقسیم آج خود آنی چاہیے. اس کے لیے اگر اس کی بنیاد مضبوط ہوگی تو اچھا دوسری بات، جو چیزیں آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی یا جو چیزوں کے تعلق سے آپ کا بچہ پیچھے چل رہا، تو تھوڑا سا آپ خود یا بچے کے والد کو تھوڑا سا اسکول میں بھیجیے. ایک ہمارا یہاں پر ایک منفی پہلو ڈرا بیک یہ بھی ہے کہ ہمارے سرپرست حضرات معلم سے اتنا کانٹیکٹ میں نہیں رہتے. وہ بیچارے معلم بار بار فون کرتے. الحمدللہ ابھی تو ہمارے اپنے اسی اسکول کے اندر گروپ بھی بنے ہوئے ہیں، گروپ کے اوپر آپ کو میسج بھی ڈالا جاتا ہے، لیکن اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ ماں باپ کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں ملتا. بھائی آپ کو جو میسج ڈالا جا رہا ہے، آپ کو جو فون کیا جا رہا ہے، وہ معلم اپنے کام سے نہیں کر رہا بلکہ آپ کے اپنے بچے کے تعلق سے فون کر رہا. یہ بات آپ نے بھی سوچنی چاہیے.
میرے بچے میں صلاحیتیں بڑھے گی, میرا بچہ قابل بنے گا, یہی بچہ آگے چل کے اپنے باپ کے کاروبار کو سنبھال سکتا ہے, جو بھی ایکس وائی زیڈ کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے, مزدوری کر سکتا ہے, ایک کامیاب انسان بن سکتا ہے. ہاں, تو اس کے لیے گائے مہینے 15 دن میں, اچھا کئی مرتبہ آپ نے بھی دیکھے ہوں گے سرپرست, جیسے کہ آج ہی دیکھیے دلیل ہے کہ کئی لوگوں کو انوائٹ کیا گیا, کئی لوگوں کو بلایا گیا, مگر ہم سب نہیں پہنچ سکے. یہ ہماری غفلت کی علامت ہے. ابھی اردو اسکولوں میں کافی محنتیں ہو رہی ہیں, ایسا نہیں کہ محنتیں نہیں ہوگی. ایک ہمارا ذہن یہ بھی بنتا ہے کہ بھائی لڑکا ہے تو ہم اس کو مراٹھی سے پڑھائیں گے, لڑکی تو اس کو اردو سے پڑھائیں گے. دیکھیے اردو سے پڑھانے کا سب سے بڑا فائدہ تو آپ کو یہ ہوگا کہ بچے کی مادری زبان ہے اردو, بچہ ماں کی گود سے اردو کو سیکھ کر نکلا ہے. اب بچہ جب جماعت میں آنے کے بعد اردو ملے گا تو اور بچہ خوش ہوگا. رہی بات مراٹھی کی اور انگریزی کی, تو ہماری ایک ایسی زبان ہے, ہمارا ایک ایسا اسکول ہے اردو اسکول, جہاں پر آپ کو مراٹھی بھی سکھائی جاتی اور انگریزی بھی سکھائی جاتی. جبکہ مراٹھی کی زبان میں آپ اسکول میں ڈالیں گے تو وہاں پر بچہ انگریزی سیکھے گا, مراٹھی سیکھے گا, لیکن اردو نہیں سیکھ پائے گا, جو آپ کی اپنی خود کی زبان ہے. تو آپ لوگوں سے اس بات کی میری گزارش ہے کہ جہاں تک ہو سکے آپ اسکول سے کانٹیکٹ میں رہیے, اپنے بچے کی تعلیمی حالت کے لیے تھوڑا سا آ کے اساتذہ سے ملتے جائیے کہ ہم یہ بچوں کو پڑھا رہے تھے, ہمارے بچے کو پڑھنا نہیں آ رہا, کیا بات ہے. تو دیکھیے آپ کے آنے کے بعد 1 سے 2 مرتبہ آپ کے آنے جانے کے بعد وہ ٹیچر خود آپ کے بچے پہ اور زیادہ دھیان دے گا. ویسا تو ٹیچر پورے بچوں پہ دھیان دیتا ہے, لیکن چونکہ ماں باپ چوکنا ہے اور جاگرت ہے تو وہ بچے کو اور الگ سے کام دے گا. بچے کے اندر زیادہ کمزوری ہے تو کوئی الگ سے سرگرمی سے کرا کے دے گا. ابھی آپ کو میں بتا دوں, ہمارے اسکول کے اندر ایسے کئی ٹیچرز ہیں بیچارے جو کمزور بچوں کے لیے الگ سے بکس لے کر آتے ہیں, ان کے لیے الگ سے گھر کام دیا جاتا. ایسا نہیں کہ ایک ہی گھر کام سب کو دیا جاتا. ایک بچہ آنسلے بچہ کا اس کو سب کچھ آتا, لیکن ایک بچہ ہے اس کو کچھ نہیں آتا, تو یہ نہیں کہ اس کو وہی کام دیں گے جو دوسرے بچوں کو دیا ہوا ہے, بلکہ اس کو الگ سے ہلکی پھلکی بک دی جاتی ہے کہ بچے کے اندر وہ صلاحیتیں اس کے آگے بڑھے. تو معلم تو بہت کچھ یہاں پر کر رہا ہے, لیکن تھوڑا سا اگر آپ کا تعاون معلم کو مل جائے گا تو امید ہے وہ بچہ جو ہے تو پک اپ کرے گا. اس کے لیے آپ تمام حضرات سے اس بات کی گزارش ہے, خاص طور پر ماؤں سے, جیسے میں نے شروع میں بتایا آپ کو کہ ماں کا مقام بھی بہت اونچا ہے اور ماں کی ذمہ داری بھی بہت بڑی ہے. والد کا تربیت میں اتنا رول نہیں ہوتا جتنا ماؤں کا رول ہوتا ہے. اور دنیاوی دینی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں, دنیا میں جتنے بڑے بڑے بزرگان دین اولیاء کرام گزرے ہیں, ان کی تربیت کے اندر بھی ان کی ماؤں کا حصہ رہا ہے. اس لیے آپ تمام سے گزارش ہے کہ ہم اپنے مقام کو, اپنی اہمیت کو سمجھیں. ایک عورت کا بہت اونچا مقام ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ وہ عورت اپنے بچوں کی تربیت کے تعلق سے فکر مند ہو. شادی ایک الگ چیز ہے, آپ کی گھریلو ذمہ داریاں ایک الگ چیز ہے, آپ کے اپنے مسائل, آپ کے مسائل کے اوپر تو میں یہاں پر نہیں بول سکتا, کیونکہ کئی گھروں میں مسئلے چلتے ہیں, لڑائی ہے, جھگڑے ہے, یہ مسائل میں سے نکلتے ہوئے آپ اپنے بچے کی تعلیمی تعلق سے فکر مند ہو. یہ کوئی نئے مسئلے نہیں ہمارے معاشرے میں, ہر گھر کے اندر آئے دن ہمارے پاس یہ مسائل آتے ہیں. امی چلے گئے, یہاں چلے گئے, وہاں چلے گئے, ہمارے ابو کا یہ مسئلہ, ہمارے امی کا یہ مسئلہ. یہ مسائل سے ہم کو انکار نہیں ہے, وہ آپ کی اپنی جگہ پر آپ کے انفرادی مسائل, اس میں رہتے ہوئے آپ اپنے وقت کو نکال کے اپنے بچے کے تعلق سے آپ فکر مند رہیں گے. امید ہے آپ کے بچے کے اندر متوقع صلاحیتیں پیدا ہوں گی اور آپ کا اپنا بچہ متوقع صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ دوسرے بچوں کے شانہ شانہ چلنے کی کوشش کرے گا. اتنا کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. الحمدللہ جو ہے عبدالغفار سر نے کافی باتیں یہاں پر آپ کے سامنے پیش کی ہوئی ہے. میری ذمہ داری تھی آپ کو جو ہے زبانداری کے تعلق سے کچھ باتیں جس کی بتانا کہ کس طرح سے ہم زبانداری لینگویج کو دیکھیے. لینگویجز ہمارے ملک کی خوبصورتی یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر مختلف قسم کی جو ہے لینگویج یعنی زبانیں بولی جاتی ہے, پڑھی جاتی ہے, لکھی جاتی ہے. ہر 60 کلومیٹر پر ہماری لینگویج چینج ہو جاتی ہے. ہمارے ملک کی خوبصورتی ہے. تو یہاں پر دشواری یہ پیدا ہوتی ہے کہ بھئی اس لینگویج کو کس طرح سے سیکھنا. لینگویج ایک ہوتی ہے مدر ٹنگ یعنی ہماری جو مادری زبان ہے, ایک ہوتی ہے اسٹیٹ لینگویج یعنی جو ریاستی زبان ہے. ہم جس ریاست میں رہتے ہیں اس کی ایک زبان ہوتی ہے. جیسا ہم مہاراشٹر میں رہتے ہیں تو ہماری ریاستی زبان مراٹھی ہے. اور ایک ہوتی ہے انٹرنیشنل لینگویج یعنی بین الاقوامی زبان جو پورے
दुनिया में बोली जाती है, पढ़ी जाती है, लिखी जाती है। तो इसको बआसानी जो है हम किस तरह से सीखें, बहुत सारी बातें आपके सामने आ चुकी है, वक्त भी काफ़ी हो चुका है, मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। थोड़ा मुख्तसर अंदाज में लैंग्वेज को किस तरह से सीखें। सबसे पहले हम जो है बच्चे को हम क्या करते हैं, आम ज़बान उर्दू सिखाना है। चलो बेटे पढ़, अली बे ते से जीम शीम है खे दाल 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 दाल। ये नहीं, अब थोड़ा तरीक़ेकार हमको बदलना है। जैसा हमको अभी अब्दुल गफ्फार सर ने बताया कि हम जितना प्रैक्टिकली तौर पर जो है बच्चों के सामने रखेंगे उतना ही बच्चा सीखेगा, और अमली तौर पर जो किया हुआ है वो पुख्ता होता है ना। तो सबसे पहले हम जो है, अगर हम कोई भी लैंग्वेज हमको सिखाना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। सबसे पहले जो है कोई लफ्ज़ अगर हमें सिखाना है, जैसा कि मिसाल के तौर पर है ना, जैसा कि लफ्ज़ है जब बैल। अब बैल जो लफ्ज़ हमको सिखाना है बच्चे को, जाहिर सी बात है उर्दू लैंग्वेज जो हमारी मदर टंग है ये सबसे हार्ड ज़बान है और उतनी ही आसान है। यानी हम देखते हैं कि मराठी ज़बान सबसे आसान है, इंग्लिश उससे भी आसान है अगर हम कोशिश करें। थर्ड लैंग्वेज है हमारी, सेकंड लैंग्वेज मराठी है। तो इन तीनों लैंग्वेजेस जो हमारे उर्दू, जैसा कि सर ने बताया कि हम हमारे तलबा को, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, हम अपने बच्चों को उर्दू तालीम दिलाएंगे ताकि जो है हम तीनों लैंग्वेज पर उबूर हासिल करें। तो हम सबसे पहले बच्चों को क्या करेंगे, उनको हुरूफ तहजी से हमको बताना नहीं है, हुरूफ तहजी की शनाख्त हम बिल्कुल नहीं कराना है। सबसे पहले उसको हम बताएंगे तस्वीर, बेटा ये क्या है, नज़ारा बैल है ना। बच्चा खुद बोलेगा, उसके समझ में आएगा, तस्वीर देखेगा और बोलेगा कि ये बैल है ना। इसी तरह से दूसरी तस्वीर दिखाए, बेटा ये क्या है ना, तो वो खुद बोलेगा, ये अपनी लैंग्वेज में बोलेगा, एक तो डब्बा बोलेगा या कुछ और जो है लफ्ज़ बोलेगा। तो इस तरह से पहले हम उसको जो है तस्वीर दिखाना है, तस्वीर दिखाकर उससे लफ्ज़ को अखज़ करना है कि भाई इसको क्या कहते हैं। अब जाहिर सी बात है हमारे जो है घरों में मुख्तलिफ़ किस्म के जो है अलग अलग चीज़ें होती हैं, उनकी वो चीज़ें दिखाएं। हमारे पास अगर ये चीज़ नहीं है, हमारे पास अवेलेबल नहीं है कार्ड, घर की मुख्तलिफ़ चीज़ें दिखाएं, है ना। अब इसको किस तरह से पढ़ा जाए, किस तरह से लिखा जाए लैंग्वेज में जो है, तो अब उसको हम सबसे पहले जो है तस्वीर दिखाएं। तस्वीर दिखाने के बाद पूरा लफ्ज़ दिखा दें, बैल लिख कर बता दें। तमाम ही यहाँ पर जितने भी जो है हाज़रीन है, तमाम ही यहाँ पर मैं ऐसा समझता हूँ कि सभी तालीम याफ्ता है, सभी तालीम याफ्ता है यहाँ पर। ऐसा कोई नहीं है कि जिसने स्कूल बिल्कुल नहीं गया है, ऐसा कोई, तमाम ही जो है कुछ ना कुछ जो है अपना हिस्सा स्कूल में लगाया हुआ है। तो इतना तो हम कर सकते हैं इसके अंदर कि हम जो है क्या करें, पहले उसको लफ्ज़ लिख कर बता दें कि इस तरह से लिखा जाता है डब्बा, बैल, कबूतर। अब इसको जो है ये लफ्ज़ समझ में आ गया, इसको कबूतर को इस तरह से लिखते हैं, इस तरह से पढ़ते हैं। अब उसके अंदर जो है तीसरा स्टेप ये होगा हमारा, अब इसको अलग अलग खोल के बताएं हम क्या कि भी इसके अंदर हरूफ कितने हैं, है ना। जैसे कबूतर है, उसमें कौन कौन से हरूफ है, क है, ब है, ओ है, त है, र है। इस तरह से लफ्ज़ बना कबूतर। तो कोई भी लैंग्वेज सीखने के लिए हमें क्या करना आता है कि हरूफ तहजी से हम शुरुआत करते हैं, उल्टी तरतीब। तो हरूफ तहजी में भी अब सेकेंड लैंग्वेज हमको सीखना है। मिसाल के तौर पर मराठी जो हम बोलते नहीं, आमतौर पर जो है हम जिसका जो है हम जो जैसे हजरात जो बाहर होते हैं उनका ताल्लुक़ जो है बाहर लोगों से होता है, तो मराठी में जो है वो कन्वर्सेशन होता है, जिसकी वजह से हमारी मराठी हम अच्छी भी बोल भी लेते हैं, लिख भी लेते हैं, पढ़ भी लेते हैं। लेकिन आप जो है घरों में होती है तो इनका आपका ताल्लुक़ मराठी से बिल्कुल नहीं होता। तो हम इस सूरत में क्या करें, हमारे पास जो है अखबार आता है या फिर जो है मराठी के जो बड़ी बच्चियाँ हैं उनके पास मराठी की किताबें होती हैं, उसको देखें, उसको पढ़ें और बच्चों को भी उसको जो है पढ़ने की तरगीब दिलाएं। अब इसको सीखना क्या है, सेकेंड लैंग्वेज बहुत आसान सीखना। जिस तरह से अभी मैंने बताया कि हमको हुरूफ तहजी की आवाज़ों के साथ उसको पढ़ाना है, आवाज़ सिखाना है, आखिर में आवाज़ सिखाना है। ये ब, इसको जो है बे नहीं पढ़ना है, ये है ब, अलिफ नहीं है, अ है, काफ नहीं है, क है। इसी तरह से जब हम सेकेंड लैंग्वेज लेंगे
तो वहाँ पर वो तो बहुत ही आसान है। जैसे हमको लफ्ज लिखना है कमल, कमल कमल डालो, है ना, 3 उर्फी लफ्ज है, कितने अल्फा कितने उर्फ है इसके अंदर, 3, कमल कमल लफ्ज बन गया। इस तरह से हम आसानी के साथ बच्चों को फर्स्ट लैंग्वेज हमारी जो मादरी ज़बान है और जो रियासती ज़बान है और बैनुल अक़वामी ज़बान जो हमारी इंग्लिश है, इसके अंदर जो है हम देखते हैं कि इसके अंदर भी जो है अल्फ़ाबेट्स होते हैं, है ना। मैंने पहले ही बताया आपको, हमको हमें क्या करना है, पहले तस्वीर दिखाना है, फिर इस पर आना है, तस्वीर दिखाना है, फिर लफ्ज़ दिखाना है, लफ्ज़ दिखाकर उसके बाद फिर जो है हम जो है अल्फ़ाबेट्स पर आएंगे, है ना। अल्फ़ाबेट्स इस तरह से जो है हम देखेंगे कि अल्फ़ाबेट्स को जो है उसको बेतरतीब बच्चे को दे दें। बेतरतीब देने के बाद उसको लगा बोले कि बेटा इसको आप तरतीब से लगाओ, है ना। तरतीब से लगाएगा बच्चा ABCDEFGH, जो हम जो है आसानी के साथ बच्चा नर्सरी में ही सीख ले रहा है आज का बच्चा, है ना। तो अब इसकी आवाज़ों का हमें जो है ताल्लुक उसको बताना है कि जैसा कि लफ्ज़ आप बच्चे ने बनाया, 3 उर्फी लफ्ज़ बना दिया कि भाई फन, है ना, सन, SON सन लगा दिया उसने, 3 ये जो है अलग अलग करके दे दिए, उसको हम मिक्स कर दिए और इस पर से बोले कि भाई इसके अंदर कोई 3 उर्फी लफ्ज़ बना दो, तो बच्चा ढूंढेगा, कोई जो है इस तरह से उठाएगा SON, क्या बन गया लफ्ज़, क्या बन गया, SON सन, है ना। तो ये सन लफ्ज़ बन गया। अब इसके अंदर हम हुरूफ की पहचान करें भाई सन। अब इस पर जो है क्या हुआ कि भी हमारी आवाज़ किस तरह से निकल रही है, S की आवाज़ स, O की आवाज़ अ, N की आवाज़ न, इस तरह से लफ्ज़ बन गया सन। तो हम इस तरह से लैंग्वेज को आसानी के साथ हम घर पर बैठकर सिखा सकते हैं। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, वक्त की जो है बहुत ही कमतरता होगी। जज़ाकल्लाहु खैर। देखो अल्हम्दुलिल्लाह, ये लैंग्वेज के ताल्लुक से, ज़बानदारी के ताल्लुक से हमारे पास हमारे तमाम बच्चे मस्जिदों में मकतब में जाते हैं, और जो बच्चे मकतब में जाते, जो बच्चे नूरानी क़ायदा, जो भी क़ायदा मस्जिदों में पढ़ाया जाता, वो बच्चा अगर सही से पढ़ लेता है तो बच्चे को ज़बानदानी में उर्दू सीखने में काफ़ी सहूलत होती है। और जो बच्चे मकतब नहीं जाते उनको उर्दू सीखने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो हमारी थोड़ी सी ज़िम्मेदारी यहाँ पर बनती है कि हम अपने बच्चों को मकतब को भी अच्छे से रवाना करें। तो मकतब के अंदर जो कुरान पाक की जो तालीम है वो उर्दू से मिलती जुलती है। उसके जो हुरूफ़ तहजी, उसके जो बुनियादी अल्फाज है, वही ज़बानदानी के अल्फाज उर्दू में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो हम थोड़ा सा इस ताल्लुक़ से भी फ़िक्र करें कि हमारा बच्चा ज़बानदानी पर उबूर हासिल करे। उसके लिए हम मकतब की मेहनत को, कुरान पाक की मेहनत को ज़रूरी समझे। जो बच्चा कुरान शरीफ पढ़ लेता है वो बच्चा बहुत आसानी से उर्दू ज़बान पे उबूर